नमस्कार दोस्तों। इमरान खान, पाकिस्तान का पूर्व प्रधानमंत्री, वो कहता है कि अब खुद मतलब कि इंडिया खुद को ऐसा फील करवाता है कि आप यहाँ पर हो और हम यहाँ पर हैं, मतलब कि पाकिस्तान यहाँ पर है और इंडिया यहाँ पर है। अरे भाई, पहले से ही डिफरेंस था, लेकिन हमारे जो पुराने प्रधानमंत्री थे वो कभी शो नहीं करते थे। वो ऐसा फील करते थे कि भाई पाकिस्तान को ऐसा हमें फील नहीं करवाना है कि भाई कि हम आपसे बहुत बड़े हैं। लेकिन प्रधानमंत्री मोदी ने यहाँ पर दो चीज़ की है। एक तो पाकिस्तान को उसकी औकात दिखाई है, दूसरा कि जो पहले इतना फासला था ना, पहले पाकिस्तान यहाँ पर था, अब इंडिया यहाँ पर था, अब जो है ना इंडिया बहुत आगे निकल चुका है। चाहे वो इन्वेस्टमेंट की बात हो, चाहे जीडीपी की बात हो, चाहे एक्सपोर्ट्स की बात हो, चाहे आईटी सेक्टर और भी कई सारे सेक्टर्स हैं जो इंडिया की ग्रोथ बढ़ाने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। और इमरान खान का ये डर बिल्कुल सच भी है, क्योंकि मान लीजिए कि अगर इंडिया यहाँ पर तय कर लेता है कि मुझे 100 बिलियन 200 बिलियन यहाँ पर खर्च करने हैं, लेकिन पीओ के वापस लेना है, तो जब ये एक्सपोर्ट से जो पैसा आएगा वो वहाँ पर लगाया जा सकता है। इसी के साथ ही वीडियो शुरू करते हैं। ये जो इंडिया का और अब अमेरिका का जो जॉइंट डिक्लेरेशन आई और जो समझौता हुआ है डिफेंस में, न्यूक्लियर में, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी में, ये अब पाकिस्तान में बहुत आगे ही हमारे माशी हालात बिल्कुल ही जिधर पहुंच गए हैं, इससे एक इम्बैलेंस पैदा हो गया है। आज हिंदुस्तान, जिस तरह नरेंद्र मोदी ने तकब्बर में बातें की हैं, आज वो हमारे से अपने आप को बहुत ताकतवर अब समझते हैं। और जब उन्होंने कहा ना कि अपने बोझ में गिर रहा है, वो अपने बोझ में गिरने नहीं देंगे, वो गिराएंगे। हमेशा जंगें तब लड़ी जाती हैं जब एक फ्रीक समझता है कि वो दूसरे से बहुत ज़्यादा ताकतवर है। रूस जब यूक्रेन में गया तो यूक्रेन का न्यूक्लियर प्रोग्राम ख़त्म हो चुका था और रूस समझता था उनसे बहुत बड़ा ताकतवर है। अमेरिका इराक में और अफगानिस्तान में इसलिए गया कि वो बहुत ताकतवर था उनसे। तो जब हिंदुस्तान ये समझना शुरू हो गया कि वो पाकिस्तान से बड़ा ताकतवर है, हमारी ख़तरे की घंटी बजनी चाहिए, मुल्क को मुत्तहिद होना चाहिए, मुल्क को आज़ाद रखने के लिए कौम को इकट्ठा होना चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि मुल्क की इस्टेब्लिशमेंट मुल्क की सबसे बड़ी पार्टी को ख़त्म करने की कोशिश करे। इसका मतलब जो मुल्क की अक्सरियत अवाम है, जो एक पार्टी के साथ खड़ी है, उसको अपने खिलाफ कर ले। ये मुल्क को नुकसान है। हमारी फिर से इकॉनमी बैठ चुकी है, इनके पास कोई हल नहीं है। इमरान खान ने अपनी तकरीर में इस हवाले से क्या कहा है? उन्होंने ये कहा है कि नरेंद्र मोदी ने हमारे मुंह पर तमाचा मारा है। वो कहते हैं आज हम उस जगह पर आ गए हैं कि नरेंद्र मोदी कहता है कि इस मुल्क को छोड़ दो, ये खुद अपने बोझ पर ही गिर रहा है। आज ये स्टेटमेंट आई है, 14 महीने पहले इस तरह की कोई स्टेटमेंट नहीं आई थी। यानी इमरान खान ये कह रहे हैं कि जिस वक्त उनका दौर था 14 महीने पहले, तो उस वक्त तो किसी में जुर्रत नहीं थी कि वो ये बात करें, ऐसी कोई स्टेटमेंट नहीं आई थी। तो आज ये स्टेटमेंट आई है, जो नरेंद्र मोदी की स्टेटमेंट आई है, हमारे लिए ख़तरे की घंटी बजनी चाहिए। जॉइंट स्टेटमेंट कभी तीसरे मुल्क की बात नहीं करते। उन्होंने नाम लेकर कहा है कि पाकिस्तान दहशतगर्दी कर रहा है। ये इतना बुरा तमांचा मारा है पाकिस्तान के ऊपर इन्होंने, लेकिन अब ज़्यादा ख़तरा है। मैं अपनी इंटेलिजेंस से कहना चाहता हूँ कि ये जो इन्होंने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, डिफेंस, टेक्नोलॉजी में मुआहदे किए हैं, अब यही इम्बैलेंस पैदा हो गया है। आज नरेंद्र मोदी ने जिस तरह तकब्बुर में बातें की हैं, जब उन्होंने कहा कि मुल्क अपने बोझ पर गिर रहा है, तो वो गिरने नहीं देंगे, वो गिराएंगे। बेशक जंगें तब लड़ी जाती हैं जब एक फरीक अपने आप को दूसरे से ताकतवर समझता है। रूस यूक्रेन से ताकतवर था तो उसने जंग कर दी, हमला कर दिया। जब हिंदुस्तान ये समझना शुरू हो गया कि हिंदुस्तान हमारे से ज़्यादा ताकतवर है, हमारे लिए ख़तरे की घंटी बजनी चाहिए, मुल्क को मुत्तहिद होना चाहिए, कौम को इकट्ठे होना चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि मुल्क की इस्टेब्लिशमेंट मुल्क की सबसे बड़ी पार्टी को ख़त्म करना शुरू कर दे। इससे क्या होगा? इससे ये होगा कि आप लोग आवाम को अपने ख़िलाफ़ कर लेंगे, क्योंकि जिस पार्टी के साथ आवाम है उसी के ख़िलाफ़ आप उसको गिरा रहे हैं। जो ताकतवर लोग हैं उनसे वो बात करें और कह रहे हैं कि जो ताकतवर लोग हैं, एक ही सिर्फ रास्ता है, मैं उनसे ये कहना चाहता हूँ, और वो रास्ता है साफ़ और शफाफ इलेक्शन का। अब ये बातें इमरान खान ने जो की हैं, इसमें से कुछ बातें ऐसी हैं जिससे इतफाक़ भी किया जा सकता है कि हाँ ये बात ठीक है, लेकिन कुछ बातें इसमें ऐसी हैं कि जिससे इख्तलाफ भी किया जा सकता है। जैसे कि जब वो ये कह रहे हैं कि 14 महीने पहले स्टेटमेंट नहीं आई थी, तो क्या 14 महीने पहले क्या मुख्तलिफ था? यानी
انڈیا کیا ابھی 14 مہینے ہوئے ہیں اس کو طاقتور بنے؟ انڈیا کو تو 3rd لارجسٹ اکانومی وہ بن چکا ہے، اور یہاں پر پہنچے ہوئے تو اس کو اب ایک عرصہ ہو چکا. بنگلہ دیش، انڈیا، یہ سب کنٹریز تو ہم سے بہت پہلے کے بہت آگے نکل چکے، ہم تو بہت پیچھے رہ گئے. تو ایسا تو نہیں ہے کہ 14 مہینے میں یہ سب ہوا. ہاں یہ بات ہے کہ اگر آپ یہ بات کریں کہ جو جوائنٹ اسٹیٹمنٹ آئی ہے، اب ظاہر ہے کہ وزٹ اس وقت ہوا ہے، 14 مہینے پہلے وزٹ ہوتا تو یہ والی جو اسٹیٹمنٹ ہے اس وقت بھی آ سکتی تھی. لیکن یہ جو الائنس بن رہے ہیں، ٹلس نظر آ رہے ہیں، اور انڈیا جو ہے وہ اب امریکہ کے ساتھ نظر آ رہا ہے، اور اتنے جو زیادہ جن کی آپ نے بات کی ایگریمنٹس ہوئے ہیں، تو اس پہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ تو ہے چینج. لیکن ایسا نہیں ہے کہ 14 مہینے پہلے انڈیا بڑا غریب سا کنٹری تھا، یا اس کے پاس کچھ نہیں تھا، یا وہ طاقتور نہیں تھا، اور ابھی ہوا ہے اس لیے یہ والا جو ہے یہ سب ہو رہا ہے. اچھا، پھر اس میں ایک اور جو ہے کہ خطرے کی گھنٹی بجنی چاہیے. تو دیکھیں، خطرے کی گھنٹی تو ہمیں اسی وقت بج جانی چاہیے تھی کہ جس وقت ہم یہ دیکھ رہے تھے کہ ہم کہاں ہیں اور وہ کہاں پر ہیں، لیکن ہم نے تو کبھی اس پر توجہ نہیں دی. اچھا، پھر جو انہوں نے یہ بات کی ہے کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس، ڈیفنس ٹیکنالوجی، اس کے جو وہ کی ہیں، تو بھائی بات یہ ہے کہ وہ تو یہ ایگریمنٹس کر سکتے ہیں کیونکہ ان کے نوجوان آرٹیفیشل انٹیلیجنس پڑھ رہے ہیں، وہ ٹیکنالوجی میں آگے ہیں، پوری دنیا پر رول کر رہے ہیں اس وقت ان کا نوجوان ٹیکنالوجی پڑھ کے. ان کا جو آئی ٹی کا ہے وہ تو پوری دنیا میں وہاں پہ نوجوان پڑھنے کے لیے آتے ہیں. ہم نے کبھی اپنے نوجوانوں کو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی طرف راغب کرنے کی کوشش کی ہے؟ ہم نے کبھی اپنے نوجوانوں کو کہا ہے کہ یہ سب چھوڑو، یہ کیا ہو رہا ہے، آپ ذرا نکلیں اور پڑھائی کی طرف توجہ دیں، ٹیکنالوجی کی تعلیم حاصل کریں اور یہ کریں؟ بھائی ہم ان کو جہاد کی طرف نہ لگائیں، ہم ان کو یہ سب کی طرف نہ لگائیں. ہم بھی ان سے کہیں تو آج ہم بھی کہیں کہ کہیں ہوتے. تو یہ تو بالکل صحیح بات کی نا، بہت بڑا فرق ہے. لیکن اس میں دیکھنا پڑے گا کہ کس کی غلطی ہے اور کس نے جو ہے وہ نوجوانوں کو کہاں پر لگایا اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس اور ٹیکنالوجی کی طرف نہیں لگایا. اچھا، پھر جو ایک اور بات خان صاحب نے کہی کہ بے شک جو جنگیں ہیں وہ جب ایک ملک طاقتور ہو جاتا ہے تو تب وہ یہ جنگیں لڑتا ہے. تو بات یہ ہے کہ کیا انڈیا اور پاکستان کے بیچ جو جنگیں ہوئی تھیں وہ سب کی سب جو ہوئی تھی کس طرف سے ہوئی تھی؟ اب خان صاحب کو تو اس وقت تو وہ ان کو خوب بولنا چاہیے اس بات پر، اور ان کو پتہ ہوگا یقیناً. تو کبھی ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ کمزور کنٹری جو ہے وہ بھی جنگ کر سکتا ہے، تو جنگ کرنے کے بہت سے بہانے ہو سکتے ہیں. لیکن یہ بات اپنی جگہ پر کہ اس دور میں جو ایک یعنی کہ ایک بگر پرسپیکٹو میں یہ بات کی جا رہی ہے، جس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ رشیا اور یوکرین کی وار چل رہی ہے، کہ بھئی ایک ملک جو ہے وہ اگر غریب رہ جاتا ہے، چھوٹا رہ جاتا ہے، کمزور رہ جاتا ہے، تو اس کے اوپر جو ہے جنگ لادی جا سکتی ہے. تو بات یہ ہے کہ غریب اور کمزور ملک کے پاس بھی کوئی بہانہ ہو سکتا ہے جنگ کرنے کا، کیونکہ اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا، خالی ہاتھ ہوتا ہے، تو کرے کیا پھر. لیکن جو ایسا کنٹری جو صرف ترقی میں آگے بڑھ رہا ہو، اور کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ جنگ کی طرف بڑھے گا؟ مطلب جنگ ایک ایسی چیز ہے جس سے ترقی رک جاتی ہے. 40 سال 50 ایئرس پیچھے چلا جاتا ہے کنٹری. سمجھتی ایسا، لیکن حالات میں جو ہے وہ کوئی ایک ہاتھ سے تو تالی بجتی نہیں، اس میں بہت ساری باتیں ہیں. اور ان کا ایک اور پوائنٹ کہ اس طرح سے جوائنٹ سٹیٹمنٹس میں کبھی بھی تیسرے ملک کی بات نہیں کی جاتی. تو خان صاحب آپ بھول رہے ہیں، ابھی یہ 14 مہینے پہلے کی بات ہے جب آپ تشریف لے کر گئے تھے. پریزیڈنٹ ٹرمپ اس وقت تھے، امریکہ کے پریزیڈنٹ. تو ایک اس دوران بھی آپ کے دور حکومت میں بھی ایک سٹیٹمنٹ ایسی آ چکی ہے، اس میں بھی پاکستان کو اسی طریقے سے کہا گیا تھا کہ یہ جو دہشت گردی ہو رہی ہے اس کو روکا جائے، اور یہ دہشت گردی کرا رہا ہے دوسرے ملکوں میں، اور اس کو مل کر. اور یہ صرف ایک دفعہ نہیں ہوا، ایک جگہ پر نہیں ہوا، یہ کئی ایک ایسے فورمز پر ہو چکا ہے کہ جہاں پر انڈیا ہوتا ہے اور جو انٹرنیشنل فورمز ہیں وہاں پر یہ آواز اٹھاتا ہے. ویسے تو دونوں کنٹریز کی طرف سے ایک دوسرے کے خلاف جو بھی ہمارے پاس پوائنٹس ہوتے ہیں اس کے اوپر آواز اٹھائی جاتی ہے، لیکن یہ جو بات ہو رہی ہے نا یہ پہلی دفعہ نہیں ہو رہی ہے. اور جوائنٹ سٹیٹمنٹس میں ایسی بہت ساری باتیں ہوتی ہیں ایسے دو کنٹریز کے ساتھ کے بیچ، جب ایسے معاہدے ہوں تو پھر وہ اس طرح کی بات کرنے سے تھوڑی چکتے ہیں. انہوں نے کر دی والی بات، یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہو رہا. تو میرا خیال ہے کہ ہم اپنے آپ کو تھوڑا سا مس پلیسڈ محسوس کر رہے ہیں، کیونکہ ہم امریکہ کے ڈیکیڈز تک اسٹرانگ الائی رہ چکے ہیں، اور اب ہمیں یہ لگ رہا ہے کہ ہماری ریپلیسمنٹ آ گئی ہے.